आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बबरकत नाम से जो पाक है और अज़मत वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, आज की वीडियो इस लिहाज से माओं के लिए, बहनों के लिए और बेटियों के लिए बहुत अहम है कि जिनके ज़हनों में ये बातें होती हैं कि अगर हमें हैज ना आए या ना आते तो हम पता नहीं कितनी ज्यादा इबादत करते, आम दिनों में भी और खुसूसन रमजान अल मुबारक के मुकद्दस महीने में। तो मैं कोशिश करूंगा कि जो बहनें और बेटियां मुझसे पूछती हैं उन सभी के सवालों का जवाब इस वीडियो में दे सकूं। जब किसी बेटी को या बहन को हैज आ जाए तो वो क्या पढ़ सकती है और कौन सी इबादत कर सकती है और किस इबादत से इस्लाम हमें मना करता है। एक बात ज़हन में रखिएगा कि कोई भी हैजा औरत या बेटी कुरान मजीद को पकड़कर उसकी तिलावत नहीं कर सकती। उसकी वजह ये कि वो उस वक्त नापाकी की हालत में होती है और नापाकी की हालत में कुरान की तिलावत जायज नहीं है। हाँ, लेकिन वो जरूर पढ़ सकती है वो आयतें जिनमें दुआ है या रुकैया का पहलू है। रुकैया कहते हैं दम करने को, जन्नात या असेब वगैरह से बचने के लिए। जिस तरह कोई बहन मंजिल पढ़ना चाहती हो या जिस तरह सूरे फलक और सूरे नास है, ये भी कुरान पाक की आयतें तो हैं लेकिन ये रुकैया में भी शामिल है, यानी जाड़ फूंक के तौर पर भी ये इस्तेमाल होती है। या वो आयतें जिनमें दुआ का अंसर हो, क्योंकि अल्लाह ताला दुआ से मना नहीं करता। जिस तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व किना अज़ाबन नार, ये दुआ है। और रुकैया के मुतल्लक बहुत सारी आयात हैं, जिस तरह आयतुल कुर्सी है और सूरह बकरा का आखिरी रुकू है, जिसमें मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है कि रात को इसकी तिलावत करनी चाहिए। तो ये भी हम बतौर रुकैया के इस्तेमाल करते हैं। और सूरह फलक, सूरह नास और जिस तरह चारों कुल है, ये सारी आयात दम के तौर पर हम करते हैं। या वो आयतें जिनमें सहर का तज़किरा मिलता है। तो याद रखिएगा, कुरान की वो आयतें जो असेब के इलाज के तौर पर इस्तेमाल होती है या उनमें कोई जादू वगैरह का पहलू मिलता हो, और या वो आयतें जिनमें दुआ शामिल हो। बहुत सारी दुआएं हैं, जिस तरह ये पहले अशरे की दुआ, दूसरे अशरे की दुआ और तीसरे अशरे की दुआ भी है। ये दो किस्म के मज़ामीन जिन आयात में होंगे। तो इन आयतों को अगर आप तिलावत की नीयत से नहीं पढ़ रहे बल्कि दुआ या रुकैया की नीयत से पढ़ रहे हैं, तो वो माएँ और बहनें पढ़ सकती हैं। तो इनके लिए हालत जनाबत से पाक होना जरूरी नहीं है। और दूसरी, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ा अरशाद मौजूद है, जिसमें आपने फरमाया कि दुआ एक इबादत है। तो वो मेरी माएँ और बहनें पढ़ सकती हैं, लेकिन तिलावत कुरान पाक की नीयत से नहीं। नीयत आपकी दुआ की हो या रुकैया की हो। तो बहुत सारी बहनों के जहनों में ये होता है कि अगर हम इस हालत में आ जाते हैं, यानी हैज वाली हालत में, तो हम सारी नेमतों से महरूम हो जाती हैं। तो फिर हम किस तरह इबादत कर सकती हैं। और ये देखिए कि रमजान मुबारक बहुत मुकद्दस महीना है, इसमें शब कदर भी है और एक एक दिन हम मुसलमानों के लिए बहुत कीमती है। और अगर इसमें ऐसी कैफियत पैदा हो जाती है तो हम क्या पढ़ सकते हैं। और याद रखिए कि वो बहनें, वो बेटियां जो कुरान ना पढ़ सकें और नमाज ना पढ़ सकें, तो फिर भी आप इस सारे महीने का फायदा उठा सकती हैं। वो कैसे? मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी रिवायतें हैं जिनका मफहूम कुछ यूं है। एक रिवायत में मेरे आका करीम ने फरमाया, एक शख्स है जो मस्जिद में नमाज पढ़ना चाहता है लेकिन किसी मजबूरी की वजह से नहीं जा सकता, अल्लाह उसको उस बाजमात नमाज का सवाब अता करेगा, क्योंकि उसकी तो पूरी नीयत है
اور ایک روایت ہے صحیح مسلم کی کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آپ جہاد پہ نکلے ایک غزوے پر، تو میرے آقا کریم نے فرمایا کچھ لوگ مدینے میں ہیں، لیکن جن وادیوں سے ہم گزرے وہ بھی گزرے، جن جگہوں پر ہم نے دشمن کو رسوا کیا وہ بھی وہاں پر موجود تھے، اور جہاں دشمن کی تکلیفیں ہمیں جھیلنا پڑی وہاں پر بھی وہ موجود تھے۔ تو صحابہ یہ سن کے کہنے لگے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ کون لوگ ہیں جو بیٹھے تو مدینے میں ہیں اور ہمارے ہر کام میں شامل ہیں؟ تو پھر فرمایا میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، یہ وہ لوگ ہیں جو مکمل طور سے جہاد میں شامل ہونا چاہتے تھے، بس کسی مجبوری کی وجہ سے نہ آ سکے، تو اللہ تعالیٰ ان کو پورا ثواب عطا کرے گا۔ سبحان اللہ۔ تو وہ میری مائیں بہنیں بیٹیاں، پہلا ثواب تو نیت کا لے لیں کہ اگر آپ کی یہ پکی اور سچی نیت ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھے صحیح حالت میں رکھتا تو میں یہ ضرور کرتی، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ثواب ضرور ملے گا، کیونکہ عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اور ایک حدیث مبارکہ ہے جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے، کیونکہ نیت میں کوئی کھوٹ نہیں ہوتی۔ تو پہلا ثواب تو ان بہنوں بیٹیوں کو نیت کا مل گیا، اور دوسرا حیض کی حالت میں آپ کے لیے کچھ چیزیں ممنوع ہیں، ساری نہیں۔ بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ غلط بات ہے کہ اگر حیض آ جائے تو مکمل طور سے عورت ناپاک ہو جاتی ہے، جس طرح غیر مسلموں کا تصور ہوتا ہے، اور مکمل طور سے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ اور اس میں تھوڑی سی ایک بات کا اضافہ میں اور کرنا چاہوں گا کہ جو ایسی حالت میں ہو وہ پورے دن اللہ کے ذکر سے دور، اور پھر مصیبتیں پریشانیاں آتی ہیں، اس کی وجہ کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عورت ایمان میں کمزور ہوتی ہے، اس وجہ سے کہ وہ مہینے کے کچھ دن ناپاک ہوتی ہے، اور ویسے ذکر و اذکار سے دور رہنے سے بھی ناپاک، خصوصاً قرآن کی تلاوت اور نماز نہ پڑھنے سے، اور اس پر جو بہت سارے بہنوں اور بیٹیوں کی یہ غلط سوچ کہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتی، تو مکمل طور سے آپ کا ایمان زیرو پہ چلا گیا۔ لیکن دیکھیے کہ عورت نماز نہیں پڑھ سکتی حالت حیض میں، روزہ نہیں رکھ سکتی حالت حیض میں، قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتی حیض کی حالت میں، اس کے علاوہ وہ سب کچھ کر سکتی ہے۔ اور اس کی دلیل میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سے بیان کرتا ہوں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حج پہ تھے، اور آپ کی دو بیویاں آپ کے ساتھ تھیں، اما صفیہ اور اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت خوش تھی کہ میں اپنے نبی اور شوہر کے ساتھ حج کر رہی ہوں۔ جب وہ حج میں چلی تو ایک بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دیکھا، وہ بیٹھی ہے اور رو رہی ہے، تو آپ نے فرمایا عائشہ کیا بات ہے، تم کیوں رو رہی ہو، تم تو حج بھی میرے ساتھ ہو۔ تو وہ کہنے لگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بڑی خوش تھی کہ آپ کے ساتھ حج کرنے کا موقع ملا، لیکن مجھے حیض آ گیا ہے، تو اب میں کیا کروں؟ تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو طواف چھوڑ کر باقی سب کرتی رہ، کیونکہ طواف کے لیے کیا شرط ہے، غسل اور وضو، طواف چھوڑ کر باقی سب کچھ کرتی رہ۔ تو یہ بات تو تقریباً سبھی جانتے ہیں کہ حج کے اندر ذکر ہے، اذکار بھی ہے، اللہ کی تکبیرات کو بلند کرنا بھی ہے، مختلف مقامات پر رکنا بھی ہے، وہ مسجد میں تو نہیں آ سکتی، طواف بھی نہیں کر سکتی، لیکن باقی سب کچھ کر سکتی ہیں۔ تو اس حدیث سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملا کہ عورت نماز نہیں پڑھ سکتی، روزہ نہیں رکھ سکتی، جس طرح عام دنوں میں تلاوت قرآن پاک کرتی ہیں وہ نہیں کر سکتی، لیکن اس کے علاوہ ذکر و اذکار کر سکتی ہے، دعائیں کر سکتی ہے، جس طرح مغفرت کی دعائیں ہوگی یا کچھ اور بھی قرآن پاک کی دعائیں ہوگی وہ بھی کر سکتی ہے، اپنے لیے مغفرت، بچوں کی، اپنے خاندان کی ہدایت کی دعائیں، اللہ تعالیٰ سے رحمت کی دعا۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دعا عبادت ہے،
तो आप ज्यादा से ज्यादा दुआओं का एहतमाम कीजिए, क्योंकि कुरान पाक को पढ़ने के लिए और हाथ लगाने के लिए पाक होना जरूरी है। तो ये बेहतर है कि जो काम हमें इस्लाम और शरीयत जिस चीज की इजाजत देती है हम वो करें। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला मुझे हमेशा हक और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए, और अगर कभी कोई गलती कोताही हो तो अल्लाह ताला अपनी रहमत से और अपने हबीब के सदके हम सबको माफ फरमाए। आमीन सुम आमीन। मैंने कोशिश की है कि तफसील के साथ आपको बयान कर सकूं, फिर भी अगर किसी चीज की कमी रह गई हो तो आप नीचे कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला जैसे ही मुझे वक्त मिला तो मैं आपको उसका जवाब जरूर दूंगा। आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा, मैं आप सबके लिए जरूर दुआ करूंगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा सदका जारिया समझकर। तो मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला जल्दी एक नए वजीफे और अमल के साथ। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।